बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं ज़ुहान इन्फो यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको हिंदुस्तान की एक ऐसी मशहूर और चिश्तिया सिलसिले से ताल्लुक़ रखने वाली हस्ती हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह की हिस्ट्री से रिलेटेड कुछ ऐसी अहम और ख़ास बातें बताऊंगा जो शायद आप पहले नहीं जानते होंगे। हज़रत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की विलादत के बारे में बहुत सी रिवायत मिलती है। इस्लामी तरीक के मुताबिक 569 हिजरी और अंग्रेजी तरीक के मुताबिक 1173 को गार्गस्तान के छोटे से इलाके अवोश में पैदा हुए, जबकि कुछ रिवायत में मिलता है कि आप बगदाद में पैदा हुए। बहुत से लोग आपका असल और मुकम्मल नाम नहीं जानते। आपका असल नाम बख्तियार और मुकम्मल नाम हजरत ख्वाजा सैयद मोहम्मद कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी था। आपके वालिद का नाम हजरत सैयद कमाल उल दीन था। इसके अलावा आपका सिलसिला नसब अमीरुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब से मिलता है। ये सिलसिला नसब कुछ इस तरह है: हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी बिन सैयद कमालुद्दीन बिन सैयद मूसा बिन सैयद अहमद बिन सैयद मोहम्मद बिन सैयद रजीउद्दीन बिन सैयद हसामुद्दीन बिन सैयद राशिदुद्दीन बिन सैयद जाफिर बिन सैयद नाफी उल वजूद बिन सैयद अली मूसा रजा बिन इमामुल मूसा काजिम बिन इमाम जाफिर सादिक बिन इमाम मोहम्मद बाकिर बिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन बिन सैयद अल शोदा हजरत इमाम हुसैन बिन इमामुल मोमिनीन हजरत इमाम अली इब्ने अबी तालिब। रिवायत में मिलता है कि हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को बचपन में कुरान हिफ्ज नहीं होता था। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी इस बात को लेकर बहुत परेशान रहते थे कि मुझे कुरान हिफ्ज क्यों नहीं हो रहा। एक दिन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी को ख्वाब में मिले। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा तो आप रोने लगे और अर्ज की, ऐ मेरे मौला, ऐ मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं कुरान हिफ्ज करना चाहता हूँ लेकिन कुरान मजीद नहीं हो रहा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा ऐसा करो कि सूरत यूसुफ हिफ्ज कर लो, अल्लाह ने चाहा तो तुझे कुरान शरीफ हिफ्ज हो जाएगा। जब हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ख्वाब से बेदार हुए, यानी कि ख्वाब से बाहर निकले, तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक सूरत यूसुफ याद करना शुरू कर दी। जब सूरत यूसुफ हिफ्ज हो गई तो इसके बाद हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी फरमाती हैं कि मुझे कुरान भी बड़ी आसानी से हिफ्ज हो गया था। इसके बाद हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जब महफिल में लोगों के साथ बैठते तो आप इनसे ये जरूर फरमाते हैं कि जिसको भी कुरान हिफ्ज करना हो तो पहले सूरत यूसुफ को जरूर हिफ्ज कर ले, इसके बाद कुरान हिफ्ज करने की नीयत करे, इंशाअल्लाह इससे कुरान बहुत जल्द हिफ्ज हो जाएगा। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की उम्र जब 18 माह हुई तो आपके वालिद हजरत सैयद कमालुद्दीन अल्लाह को प्यारे हो गए। इसके बाद हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की परवरिश आपकी वालदा मोहतरम ने की। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जब 5 साल के हुए तो आपकी वालदा ने हजरत मौला अबू हिफ्ज के पास इब्तदाई तालीम हासिल करने के लिए भेज दिया। एक दिन ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह का गुज़र हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की बस्ती से हुआ। इस वक्त हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की उम्र 17 साल थी। हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी ने हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी से फरमाया, क्या मैं आपका मुरीद बन सकता हूँ? हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती ने हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की तरफ देखा और फरमाया, हाँ जरूर, आप मेरे मुरीद बन सकते हैं। कहा जाता है कि हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी नौजवानों में हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के पहले मुरीद थे। नाज़रीन, हजरत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी की हिस्ट्री पर एक वीडियो बना चुका हूँ जिसे लाखों लोग देख चुके हैं। अगर आप इस वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के लास्ट में मिल जाएगा। अब एक अहम सवाल के हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम के साथ लफ्ज काकी कैसे, कब
اور کیوں آیا؟ ویسے تو اس سوال کے جواب میں بہت سے جواب اور بہت سی روایت ملتی ہیں۔ ناظرین، کاکی لفظ ہندی زبان کا لفظ ہے جس کا مطلب روٹی ہے۔ جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی عمر 5 سال تھی تو آپ کی والدہ کو بہت فکر ہوتی تھی کہ میرا بیٹا ایک اچھا اور نیک انسان کیسے بنے گا۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی والدہ اس بارے میں بہت سوچا۔ بہت کچھ سوچنے کے بعد آپ کے ذہن میں ایک خیال آیا۔ ایک دن جب حضرت قطب الدین بختیار کاکی صبح مدرسے گئے تو پیچھے سے آپ کی والدہ نے کھانا بنایا اور الماری میں چھپا کر رکھ دیا۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی جب مدرسے سے گھر واپس آئے تو آپ نے اپنی والدہ سے کہا، ماں بھوک لگی ہے، کچھ کھانے کو دو۔ آپ کی والدہ نے نہایت ہی ادب سے جواب دیا، بیٹا ہمیں بھی تو اللہ تعالیٰ ہی کھانا دیتا ہے، وہی سب کا رازق ہے، وہی ہم سب کو رزق پہنچاتا ہے، وہی ہم سب کا رازق و مالک ہے۔ اس طرح حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی والدہ نے اللہ رب العزت کا تعارف آپ کو کروایا اور پھر آپ کی والدہ نے کہا، بیٹا روٹی تو تمہیں اللہ سے ہی ملے گی، اللہ سے مانگو۔ اس پر حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے فرمایا، امی میں اللہ سے روٹی کیسے مانگوں؟ آپ کی والدہ نے فرمایا، بیٹا مصلی بچھاؤ۔ اس پر آپ نے مصلی بچھایا اور اللہ سے نہایت ہی ادب کے ساتھ دعا کرنے لگے کہ یا اللہ، میں مدرسے سے آیا ہوں، بہت بھوک لگی ہے، مجھے کھانا دے دیجئے۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کچھ دیر تک ایسے ہی اللہ سے دعا کرتے رہے۔ کچھ دیر بعد آپ کی والدہ نے کہا، بیٹا اللہ تعالیٰ نے کھانا بھیج دیا ہوگا، کمرے میں ڈھونڈو، یہیں کہیں پر ہوگا۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کمرے میں روٹی ڈھونڈنے لگے۔ کچھ دیر بعد آپ کو روٹی مل گئی۔ آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا اور بسم اللہ پڑھ کر روٹی کھانے لگے۔ اس کے بعد حضرت قطب الدین بختیار کاکی کے دل میں اللہ رب العزت کے بارے میں خیال آیا اور آپ روز اپنی ماں سے اللہ کے بارے میں پوچھتے، کہتے کہ اللہ سب کو کھانا دیتا ہے، پرندوں کو بھی، حیوانوں کو بھی، پتہ نہیں اس کے پاس کتنے خزانے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوتے۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی یہ بات سن کر آپ کی والدہ بہت خوش ہوئی کہ میرے بیٹے کے دل میں اللہ کی محبت پیدا ہو رہی ہے۔ ایک دن ایسا آیا کہ آپ کی والدہ اپنے رشتہ داروں کے گھر گئی ہوئی تھی۔ آپ کی والدہ کو یاد نہ تھا کہ میرا بیٹا مدرسے سے گھر واپس آ چکا ہے۔ آپ جلدی سے گھر کی طرف بھاگتی ہوئی آئیں۔ آپ راستے میں رو رہی تھی اور روتے روتے یہ کہہ رہی تھی کہ اے میرے پروردگار، میں نے اپنے بیٹے کے دل میں تیری محبت پیدا کرنے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے۔ اے میرے پروردگار، میری لاج رکھنا، اگر میرے بیٹے کو آج کھانا نہ ملا تو اس کا یقین ٹوٹ جائے گا اور میری ساری محنت ضائع ہو جائے گی۔ آپ راستے میں روتی روتی اور اللہ سے دعا مانگتے ہوئے گھر پہنچی۔ آپ جب گھر پہنچی تو دیکھا کہ حضرت قطب الدین بختیار کاکی سوئے ہوئے ہیں۔ آپ کی والدہ نے جلدی سے کھانا بنایا اور الماری میں چھپا کر رکھ دیا۔ اس کے بعد حضرت قطب الدین بختیار کاکی جب اٹھے تو آپ کی والدہ نے روتے ہوئے کہا، آج تو میرے بیٹے کو بہت بھوک لگی ہوگی۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے بہت ہی پیار سے جواب دیا، نہیں ماں، مجھے آج بھی بھوک نہیں لگی۔ آپ کی والدہ نے کہا، آپ کو بھوک کیوں نہیں لگی؟ حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے جواب دیا، ماں میں جب مدرسے سے آیا تو مصلی بچھا کر اللہ سے دعا کی، اللہ پاک میں ابھی مدرسے سے آیا ہوں، بہت زیادہ تھک گیا ہوں اور اللہ پاک آج تو امی بھی گھر پر نہیں ہے، اللہ پاک مجھے کھانے کے لیے روٹی دو۔ اسی وقت میں نے دیکھا کہ گھر کے ایک کونے میں ایک روٹی پڑی ہے، میں نے وہ روٹی اٹھا لی اور کھا لی، لیکن امی جان آج کی روٹی کھانے میں جو مزہ آیا وہ مجھے پہلے کبھی نہیں آیا۔ اس واقعے کے بعد آپ کے نام کے ساتھ کاکی بولا جانے لگا۔ اس کے بعد آپ جب جوان ہوئے تو آپ نے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینا شروع کر دی۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے لوگوں کو اسلام کی دعوت دینے کے لیے افغانستان، ایران اور عراق کا سفر کیا۔ حضرت قطب الدین بختیار کاکی کی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت قطب الدین بختیار
बख्तियार काकी हर रोज कम अज कम 95 रकात नमाज अल्लाह की याद के लिए और कम अज कम हर रात को 3000 बार रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जात पर दरूद सलाम भेजते थे। कहा जाता है कि हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के 27 खलीफा थे जो कि मुख्तलिफ इलाकों में जाकर इस्लाम की तबलीग करते रहते। खलीफा में से कुछ अहम शख्सियत के नाम ये हैं: हजरत शेख बदरुद्दीन गजनवी, शेख जियाउद्दीन रूमी, सुल्तान शमसुद्दीन अल-तमश, काजी हमीदुद्दीन नागवारी और हजरत बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर। इसके अलावा हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की ज़हानत और अमली की वजह से आपको जो टाइटल दिए गए इनमें से कुछ ये हैं: कतबुल अख्तब, कतबुल इस्लाम, मुल्क अल मुशाइक, सल्तनत अल तरीकत, बुरहान अल हकीकत, इमामुल आमिलीन, सिराजुल औलिया। इस तरह हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह इस्लाम की तारीख के मुताबिक 14 रबीउल अव्वल 633 हिजरी और अंग्रेजी तारीख के मुताबिक 1235 को दिल्ली में अल्लाह को प्यारे हो गए। नाजरीन, हम सब मुसलमानों को अल्लाह के इन नेक लोगों से कुछ न कुछ जरूर सीखना चाहिए, ना कि सिर्फ इनके मज़ारात पर जाकर दुआएं मांगनी चाहिए। मेरी आज की इस वीडियो को बनाने का मकसद ये भी था कि मैं आपको बता सकूं कि इन अल्लाह के नेक लोगों के दिलों में अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कितनी मोहब्बत थी। हमें भी अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी इसी तरह मोहब्बत करनी होगी, तभी कयामत वाले दिन हमारी बख्शिश हो सके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब मुसलमानों को नेक और सच्चा और एक मुसलमान बनने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन।